बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम। मैं हूं उमैस मुनीर, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। नाजरीन, जैसे पूरी दुनिया अपनी जो व्हीकल्स है, अपनी जो ट्रांसपोर्ट है, उसको इलेक्ट्रिक व्हीकल्स के ऊपर शिफ्ट कर रही है और जो माहौल दोस्त व्हीकल्स हैं उसके ऊपर शिफ्ट किया जा रहा है, वहीं पर पाकिस्तान ने भी कुछ अहसन इकदाम किए हैं और उसके अंदर पाकिस्तान ने 100 अरब डॉलर्स देने का फैसला किया है। 100 अरब डॉलर्स की जो सब्सिडी है ये उन व्हीकल्स को दी जाएगी जो कि हुकूमत के नए प्रोग्राम के अंदर रजिस्टर्ड होंगे और उसके तहत फिर 2 जो मरहले हैं उनकी अनाउंसमेंट भी कर दी गई है और बाकायदा पहले मरहले के मुताबिक 40,000 जो इलेक्ट्रिक व्हीकल्स हैं वो दी जाएंगी। ये व्हीकल्स किनको दी जाएंगी और दूसरे मरहले के अंदर जो 78,000 व्हीकल्स हैं वो किन लोगों को मिलेंगी, इसका क्या तरीक़ाकार है और इसके लिए कितने पैसे जो हैं वो दिए जा रहे हैं और कहां से पैसे आएंगे। आज की इस वीडियो में तमाम तफसीलात आपके सामने रखेंगे और साथ ही साथ आपको ये भी बताएंगे कि दुबई से एक बड़े ब्रेक थ्रू की जो उम्मीद है वो पैदा हो चुकी है। पाकिस्तान की एक बड़ी मारूफ और बड़ी ही ताकतवर जो शख्सियत है वो इस वक्त दुबई पहुंची हैं और मकसद ये है कि 8 मिलियन जो डॉलर्स हैं उनका एक ब्रेक थ्रू किया जा सके, वो पाकिस्तान को मिलवाए जा सकें, जो कि दुबई के साथ हमारा एक तनाज़ा है, मुत्तहदा अरब इमारात के साथ हमारा एक तनाज़ा है और मुत्तहदा अरब इमारात ने पाकिस्तान की जो PTCL कंपनी है उसके इवज़ हमें देने थे, लेकिन 2006 से लेकर अभी तक वो पाकिस्तान के हवाले नहीं किए जा सके हैं। ये कौन सी शख्सियत हैं जो कि इस वक्त दुबई पहुंच चुकी हैं इस तनाज़े को हल करने के लिए और इससे पाकिस्तान को क्या फ़ायदा हो सकता है, ये तनाज़ा क्या है, इस पर बात करेंगे। लेकिन आगे बढ़ने से पहले हमारी आपसे दस्तबस्ता गुजारिश है कि इस चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना हरगिज़ मत भूलें। नाज़रीन किराम, एक और बहुत अच्छी खबर जो सामने आई है वो ये है कि पाकिस्तान की फुटबॉल बनाने वाली एक कंपनी जो कि अब पहली दफ़ा सऊदी अरब, जो कि पाकिस्तान का एक बहुत बड़ा दोस्त है, पार्टनर है, दिफाई पार्टनर है, दूसरे शोबाजात के अंदर एक अहम और गहरी शराकत दारी रखता है, उसके अंदर जो है वो मुआवनत करेगा और सऊदी अरब के अंदर ही ये जो हमारी एक्सपोर्ट है वो की जा सकेगी। क्योंकि आपको पता है सियालकोट पाकिस्तान का वो शहर है जो कि स्पोर्ट्स के हवाले से एक हब समझा जाता है। यहाँ की जो प्रोडक्ट है वो पूरी दुनिया के अंदर मशहूर है कि यहाँ पे जो फुटबॉल तैयार होते हैं खसूसन वो बहुत कमाल के हैं। इसके अलावा जो दीगर हमारे क्रिकेट का सामान है, दीगर जो स्पोर्ट्स हैं उसका सामान सियालकोट से बेहतर कहीं पर तैयार नहीं होता है। तो ऐसे में पाकिस्तान की कंपनी है फॉरवर्ड स्पोर्ट्स के नाम से, वो रवा साल सऊदी अरब में अपनी ऑपरेशन शुरू करने जा रही है और इसके अंदर एक जॉइंट वेंचर के थ्रू काम किया जाएगा। कंपनी सऊदी अरब में एक उनकी ही कंपनी मुकामी सऊदी स्पोर्ट्स गुड्स कंपनी के साथ मिलकर काम करेगी और ये भी शराकतदारी के साथ काम होगा। कंपनी 2022 फीफा वर्ल्ड कप में इस्तेमाल होने वाली अल रहला बॉल बनाने वाली 2 कंपनियों में शामिल थी। फॉरवर्ड स्पोर्ट्स सालाना तकरीबन 1.5 करोड़ फुटबॉल्स बरामद करती है और अब जब सऊदी अरब के अंदर भी पाकिस्तान के जो फुटबॉल्स हैं वो जाएंगे तो यकीनन पाकिस्तान के लिए ये एक खुशखबरी होगी, क्योंकि अपनी मौजूदा सूरत हाल को बेहतर करने के लिए, एक माशी बहरान से निकलने के लिए एक्सपोर्ट से अच्छी ऑप्शन कोई भी नहीं है। मतलब जितनी ज़्यादा हम लोग एक्सपोर्ट करेंगे उतने ज़्यादा चांसेस हैं कि हम लोग इस जो एक माशी घनचक्कर है उससे निकल सकेंगे। तो ऐसे में ये खबर आना एक खुशाइन बात है। नाज़रीन करम, इसी के साथ मैं आपको बताता चलूँ तो दुबई के साथ मुत्तहदा अरब इमारात के साथ पाकिस्तान का एक तनाज़ा था और वो तनाज़ा ये था कि 2006 के अंदर आपको याद होगा कि हमने PTCL को प्राइवेटाइज़ किया था और जो दुबई का एक ग्रुप है एतिसलात उसको हमने ये दे दिया था और उसके अंदर डील ये थी कि हम लोग उनको जो इससे मुल्हिका प्रॉपर्टीज़ हैं वो भी देंगे और पाकिस्तान ने या PTCL ने उनको 3,384 जो प्रॉपर्टीज़ हैं PTCL की वो भी देनी थी और उसके बदले में जो उन्होंने रकम है वो हमें दे देनी थी। लेकिन तनाज़ा तब पैदा हुआ कि जब 38 जायदादें मुंतकिल नहीं हो सकी और टोटल जो जायदादें जो हैं वो दी गई वो 3,248 थी और इसके लिए फिर जो 800 मिलियन डॉलर्स हैं वो रोक लिए गए और 2006 से फिर ये मुज़ाकरात भी होते रहे, लेकिन अभी तक वो पैसे पाकिस्तान को नहीं दिए जा सके। तो इसके लिए आपको पता है कि डेवोस के अंदर एक बहुत ही अहम तरीन इजलास हुआ था जहाँ पे ट्रंप ने जो गज़ा पीस बोर्ड है उसके अंदर पाकिस्तान को भी शामिल होने की दावत दी थी। पाकिस्तान ने उसके ऊपर दस्तखत किए थे। वहाँ से फिर हमारे जो
اور پھر وہاں سے جو اس وقت کے پاکستان کے نائب وزیر اعظم اور وزیر خارجہ ہیں اسحاق ڈار، وہ پہنچے ہیں متحدہ عرب امارات، اور ان کا مقصد یہ ہے کہ اس سارے معاملے کے اندر کوئی بریک تھرو کیا جا سکے، جا کے مذاکرات کیے جا سکے، کیونکہ یو اے بھی ہمارا ایک بہت بڑا پارٹنر ہے اس خطے کے اندر، یہاں تک کہ ہمارے شہروں کے اندر بھی ان کے جو بادشاہ ہیں، ان کے جو شہزادے ہیں، ان کے نام سے بہت سی جو تعمیرات ہیں وہ ہو چکی ہیں، اور یہ یہاں پر بہت بڑی انویسٹمنٹ رکھتے ہیں۔ تو یہ ایک چھوٹا سا تنازع تھا جو کہ کئی سالوں سے چلا آ رہا ہے، اس کو ریزولو کرنے کے لیے ہمارے جو وزیر خارجہ ہیں وہ وہاں پر پہنچے ہیں، اور امید یہ کی جا رہی ہے کہ اب یہ حل ہو جائے گا۔ اس معاہدے کے تحت اتصالات نے 2.6 ارب ڈالرز ادا کیے، تاہم تقریباً جو 800 ملین ڈالر ہیں وہ روک لیے گئے تھے، جس کا اس وقت مسئلہ چل رہا ہے، اور امید کی جا رہی ہے کہ اب وہ بھی ریزولو ہو جائے گا تو پاکستان کو یہ جو رقم ہے وہ دے دی جائے گی۔ ناظرین، اسی کے ساتھ ایک بہت بڑی خبر یہ سامنے آئی کہ حکومت پاکستان نے 2030 تک الیکٹرک وہیکلز کے فروغ کے لیے جو مجموعی طور پر 100 ارب روپے سے زائد کی سبسڈی دینی تھی، اس کا جو عمل ہے وہ شروع ہو چکا ہے، اور وہ لوگ جنہوں نے اس کے لیے رجسٹرڈ کروایا تھا خود کو آن لائن جا کے، ان کے بینک کے اندر جانچ پڑتال کے بعد اسٹیٹ بینک کی جانب سے یہ رقم ٹرانسفر کی جانے لگی ہے۔ اچھا، اس کے اب 2 طریقہ کار ہیں۔ اس جو پروجیکٹ ہے اس کا نام اگر آپ کے سامنے رکھ دوں تو پاکستان ایکسلریٹڈ وہیکل الیکٹریفیکیشن اسکیم۔ اس کا مقصد یہ ہے کہ ماحول دوست جو وہیکلز ہیں اس کو پروموٹ کیا جائے، جیسے پوری دنیا کے اندر ہو رہا ہے، خاص کر چائنا جو ہے وہ اس کے اندر بہت نمایاں نام ہے اور نمایاں حیثیت رکھتا ہے، اس کی کمپنی پوری دنیا کے اندر ریکارڈ قائم کر رہی ہے اس حوالے سے۔ اسی کے ساتھ ٹرمپ اور ایلون مسک کی جو کمپنیاں ہیں وہ بھی الیکٹرک وہیکلز کی طرف جا رہی ہیں، تو پاکستان بھی اس سلسلے میں جو کام کر رہا ہے اس کے اندر 2 طریقہ کار ہیں۔ ایک تو سیلف فنانس سکیم ہے اور دوسری بینک فنانس سکیم ہے۔ سیلف فنانس جو سکیم ہے اس کے اندر جو صارف ہے، جو امیدوار ہے، وہ ساری رقم خود ادا کرے گا اس الیکٹرک وہیکلز کی، اس موٹر بائک کی یا پھر اس لوڈر رکشے کی جو کہ الیکٹرک ہوگا، اور اس کے بعد پھر اس کو حکومت کی جانب سے جو 80,000 روپے ہیں وہ ٹرانسفر کر دیے جائیں گے۔ ابھی تک کی جو تفصیلات ہیں اس کے مطابق یہ ہے، اور دوسری صورت یہ ہے کہ آسان اقساط کے اوپر جو ہیں وہ ادا کیے جائیں گے آپ کو یہ تمام تر وہیکلز، اور پھر اس کے 2 مرحلے آ جاتے ہیں۔ پہلے مرحلے کے اندر جو 40,000 کے قریب الیکٹرک بائکس ہیں اور 1,000 کے قریب جو الیکٹرک رکشے ہیں وہ دیے جائیں گے، اور فیز 2 میں مزید 78,170 الیکٹرک وہیکلز کو سہولت دی جائے گی، جس کے لیے 2025 سے 26 کا ٹارگٹ رکھا گیا ہے کہ فیز 2 بھی اس کے اندر مکمل ہو جائے گا، اور اس کے لیے 8.95 ارب روپے کی جو سبسڈی ہے اس سال کے لیے وہ مختص کر دی گئی ہے۔ اور اسی کے علاوہ اگر ہم لوگ بات کریں تو اس سے بہت سے لوگ جو ہیں وہ اس وقت مستفید ہوں گے، اور خاص کر جب اس کا ٹرینڈ آ جائے گا پاکستان کے اندر تو تب پاکستان اس کے لیے جو دیگر فیسیلیٹیشن ہے وہ بھی پیدا کرے گا، کیونکہ ابھی تک سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ یہاں پر ہم لوگ الیکٹرک وہیکلز تو لے لیتے ہیں، لیکن اس کے لیے جو چارجنگ سٹیشنز ہیں وہ پراپر اویلیبل نہیں ہیں، اس کی مینٹیننس کی جو کوسٹ ہے وہ زیادہ ہو جاتی ہے، کیونکہ یہاں پہ وہ بھی ریئر ہے، کیونکہ بہت زیادہ لوگ اس کو یوز نہیں کرتے۔ تو یہ حکومتی سطح کے اوپر اس طرح کا جو اقدام ہے وہ بہت اچھا ہے۔ تو کل ملا کے تقریباً 2 فیزز کے اندر 1,18,000 جو الیکٹرک وہیکلز ہیں وہ دی جا رہی ہیں صرف 2 فیزز کے اندر، لیکن ٹارگٹ یہ ہے کہ 2030 تک 100 ارب روپے کی جو سبسڈی ہے وہ دی جائے گی، اسی تناظر کے اندر کہ جو الیکٹرک وہیکلز ہے اس کو پروموٹ کیا جا سکے اور اپنے ملک کی جو فضا ہے اس کو کچھ بہتر کیا جا سکے، تاکہ ہم لوگ جو نیچرل ڈیزاسٹر سے جوجھتے ہیں ہر سال اس کو بھی کم کر سکیں۔ تو آج کے لیے اتنا ہی۔ اپنے میزبان امیس منیر کو دیجیے اجازت، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں کسی نئی معلومات کے ساتھ۔ شکریہ، اللہ حافظ۔